ये जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पीछे आवाम खड़ी हुई 2 दफा उसको रीइंस्टेट करवाया, यही इनकलाब तो शुरू हो चुका है पाकिस्तान में। और आप सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आप थोड़ी देर देखते रहे तमाशा। मुझे बड़े लोगों ने टीवी पे कहा, इमरान साहब आप तो आजाद अदलिया लगे हुए थे, अब क्या हो गया आजाद अदलिया आ गई। तो जब एनआरओ सुप्रीम कोर्ट के सामने आया, पहली दफा आवाम को पता चला कि कितनी बड़ी नेमत है एक मुल्क में इंडिपेंडेंट जस्टिस सिस्टम। सुप्रीम कोर्ट ने नैब को बुलाया कि जी बताओ कि ये जो $60 मिलियन पड़े हुए थे स्विस बैंकों में आसिफ जरदारी के, वो किधर गए? वो भी कह ही रहा था। तो हमने यहाँ वाजिद शमसुल हसन साहब को देखा जाते हुए स्विट्जरलैंड 12 डब्बे पकड़ के लेके आ रहा है एम्बेसडर का। मुझे नहीं पता था कि एम्बेसडर का ये भी काम होता है कि जाके वहाँ ठंड के अंदर बर्फ पड़ रही है और वो डब्बे पकड़ के लेके आ रहे हैं वो नैब के। तो ये सुप्रीम कोर्ट का फायदा। सुप्रीम कोर्ट ने पब्लिक में साफ पता चल गया। मैं टीवी में बैठा हुआ एक वजीर था आसिफ जरदारी का, तो मुझे कहता कि मैंने उसे कहा, मैंने कहा आसिफ जरदारी के पास उसने अपनी जो वेल्थ रिटर्न्स दी थी 96 में, वो $1.25 करोड़ रुपया था और उसने जो टैक्स दिया था वो $5.25 लाख था। लेकिन मैं ये कहूंगा कि नवाज शरीफ से ज्यादा था, उसने तो सिर्फ 5,000 रुपए दिया टैक्स। तो आपने वेल्थ दिखाई 1.5 करोड़ रुपया, बल्कि 1 करोड़ 20 लाख रुपया, टैक्स दिया आपने $5.25 लाख रुपया, और स्विट्जरलैंड में आपके $60 मिलियन पड़े हैं। कैसे आए? तो मुझे कहता कि इमरान साहब अगर आप 60 मिलियन आपको मिल जाए आप रख लें। तो अब हम आगे, अब इतना बड़ा झूठ बोल दिया, मैं आगे क्या कहता? अल्लाह अल हक है, सच वो सामने ले आया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी $60 मिलियन पड़े हुए हैं इसके। नैब ने गवाही दी कि जी हाँ $60 मिलियन पड़े हैं 2 बैंक अकाउंट्स में। और मैं उस वजीर को ढूंढ रहा हूँ कि खुदा के वास्ते दो, मैं नमल कॉलेज और उसके लिए मुझे पैसे की जरूरत है। तो अभी तो हम सुप्रीम कोर्ट से क्या उम्मीद रख रहे हैं? आज अब ये कैसे अनफोल्ड होगा ड्रामा जो आगे आने वाला है? सारी कौम देख लीजिए अब क्या होगा। ठीक होगा। सुप्रीम कोर्ट के साथ जो उसके खिलाफ खड़ा होगा, गवर्नमेंट खड़ी होगी, गवर्नमेंट उठ जाएगी। कभी भी जमहूरियत कमजोर नहीं होती जब इत्तेसाब होता है। जमहूरियत का नाम ही इत्तेसाब है। जमहूरियत होती तब है जब आपके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स क्या अकाउंटेबिलिटी होती है, नहीं तो वो जमहूरियत नहीं होती। आमरीत में अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। अब ये कहना कि जी अगर आपने ये केसेस खोल दिए तो जमहूरियत गिर जाएगी, जमहूरियत कैसे गिर सकती है? जमहूरियत तो मजबूत होगी। अगर सुप्रीम कोर्ट गिरेगा तो जमहूरियत गिरेगी। अगर गवर्नमेंट चोरी बचाने के लिए गिरती है तो जमहूरियत मजबूत होगी। जमहूरियत कभी भी करप्ट लोगों के जेल में जाने से कभी नहीं जमहूरियत को नुकसान पहुंचता। जमहूरियत को नुकसान तब पहुंचता है जब आप गवर्नमेंट में आकर मुल्क लूटते हैं और फिर आपको पकड़ने वाला कोई नहीं होता। जब चोर चौकीदार मिल जाते हैं तो जमहूरियत बर्बाद हो जाती है। आज जमहूरियत मजबूत होने जा रही है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हमने जो उम्मीद लगाई थी यूसुफ रजा गिलानी से, हम अभी भी यूसुफ रजा गिलानी को ये कहते हैं कि अपने आप को अलहदा करें नैबज़दा लोगों से, मौका दें सुप्रीम कोर्ट को, इनका एहतसाब करें। अगर आप नहीं करेंगे आपकी गवर्नमेंट भी साथ जाएगी, और ये जाएगी गवर्नमेंट, क्योंकि इन्होंने जब सुप्रीम कोर्ट को रोकने की कोशिश करनी है, सुप्रीम कोर्ट को सैबोटाज करने की कोशिश करनी है, मैं आज आपके सामने खड़ा होकर वादा कर रहा हूं कि मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान के सब लोगों को इकट्ठा करके लॉन्ग मार्च करेंगे हम उनके खिलाफ। और ये लॉन्ग मार्च गुजरांवाला में नहीं रुकेगी, ये इस्लामाबाद पहुंचेगी इस बारी। क्योंकि अगर मैं आज आपको कहता हूं, अगर वो लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंच जाती, आपको किसी को अंदाजा नहीं कितना बड़ा इनकलाब आ रहा था। जो अवाम को मैंने देखा तभी मुझे पता चल गया था कि पाकिस्तान बदल गया। और पाकिस्तान को बदलने में पाकिस्तान के मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है।
آج میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہمارا جو میڈیا ہے پاکستان کا، وہ دنیا میں کسی ملک میں اس طرح کا وائبرنٹ میڈیا نہیں جو آج پاکستان میں. صبح ایشو آتا ہے، شام کو 8 پیکس مین اس کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. یا تو ایک جرمنی پیکس مین ہے، وہاں 8 بیٹھے ہوتے ہیں، ایک ایک ایشو کے اوپر تبصرے چل رہے ہوتے ہیں، کسی کو چھوڑتے نہیں ہیں. اور وہ ان کو پتہ ہے، سارے ہمارے جو حامد میر بیٹھے ہیں اور جو کاشف عباسی بیٹھے ہیں، ان سب کو پتہ ہے کہ جس نے تھوڑا سا 19-20 ہوا، عوام کے سامنے ایکسپوز ہو جائیں گے. ان کو اپنی کریڈیبلٹی کی فکر ہے. ان کے جو اونرز ہیں وہ بھی ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ اونرز بیچاروں کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں، جی خدا کے واسطے اس کو تھوڑا سا کم کر دو، زرداری پہ ہاتھ ہلکا رکھو. لیکن یہ ان کی اپنی ویورشپ ہے. چینلز ہیں اتنی زیادہ، یہ جس چینل پہ جائیں گے ان کے ساتھ ویورشپ ساتھ چلی جائے گی. یہ اب جائنٹس بن گئے ہیں، اوپینین میکرز ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ہم نے اپنے سامنے پاکستان کو بدلتے دیکھا ہے. میں ایک دفعہ ٹی وی پروگرام پہ بیٹھا تو ایک گورنمنٹ کا منسٹر بیٹھا، یہ جب چیف جسٹس کی موومنٹ چل رہی تھی، تو وہ جب انٹرول ہوا نا، وہ کمرشل بریک ہوئی، تو وہ مجھے وزیر کہتا کہ عمران صاحب آپ نے کیا ایشو اٹھا لیا، لوگوں کو پیٹ کی مصیبت ہے، آپ نے یہ چیف جسٹس کے سامنے آزاد عدلیہ اٹھا لیا، یہ عوام کا ایشو نہیں ہے. وہ اینکر جو سامنے بیٹھا تھا کاشف عباسی کہتا اچھا پھر آپ کی اجازت سے میں ٹیلی فون کال کھول دوں، لائیو کالز؟ اس نے کہا کھول دو. 30 منٹ اس نے لائیو کالز کھولی اور میں 30 منٹ صرف اس وزیر کی شکل دیکھتا رہا. وہ ایسا اس کی شکل پہ اس کو خود ہی سمجھ نہ آئے کہ یہ ہو کیا گیا. کوئی چیچا وطنی سے کال کر رہا ہے، کوئی لڑکانہ سے کر رہا ہے، کوئی گاؤں سے لوگ کال کر رہے ہیں، اور ایک ایک کالر کہتا ہے کہ ہم چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہیں. عوام انصاف چاہتی ہے. عوام یہ ابھی نہیں الیکشن کے بعد. ابھی انشاءاللہ 28 کو بائی الیکشنز ہیں. آپ 3 فرنٹیئر میں بائی الیکشن ہے 28 کو. لوگ مجھے کہتے ہیں کہ عمران صاحب آپ کی پارٹی کدھر ہے. میں ان سب کو کہہ رہا ہوں کہ 28 کے بائی الیکشنز میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پارٹی کدھر ہے. اور پھر اس کے بعد پنجاب میں الیکشنز ہیں فروری میں اور مارچ میں. میرا یہ ایمان ہے کہ پاکستان تبدیل ہو چکا ہے. یہ پاکستان جو ایک فیوڈل کلچر میں، پنجاب اور سندھ میں جو فیوڈل کلچر تھا، یہ جو انصاف کی تحریک ہے، یہی فیوڈل کلچر کو ختم کرنے آئی ہے. جس وقت، اور میں ابھی آپ کو مختصر سے اپنا منشور دیتا ہوں کہ کیسے پاکستان بدلے گا. سب سے پہلے قانون کی بالادستی. وہ چیف جسٹس نے وہ تحریک شروع ہو چکی ہے. جب تک قانون کے سامنے سب ایک برابر نہیں ہوں گے، کوئی دنیا کی تاریخ میں معاشرہ آج تک ترقی نہیں کیا. دنیا کی تاریخ دیکھ لیں. رومن ایمپائر رومن لاز کی وجہ سے تھا. رومن لاز باقیوں سے بہتر تھے. ان کو وہ باربیرینز کہتے تھے کیونکہ ان کے پاس قانون نہیں تھے. رومنز کے پاس قانون تھا. مسلمان کیسے دنیا کی سپر پاور بنے؟ خلافت راشدہ کے اندر عدل اور انصاف کی بنیاد رکھی گئی. قانون کے سامنے سب ایک برابر تھے. آج اگر حاصل زرداری کہتا ہے کہ جی مجھے امیونٹی ہے، اس کو پتہ ہی نہیں، اس کو یہ پتہ ہی نہیں، اس کو یہ نہیں پتا کہ خلافت راشدہ کے اندر 2 خلیفہ جا کے کٹارے میں کھڑے ہوئے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عدالت میں جا کے پیش ہوئے تھے. یہ کہتا ہے میں باولا ہوں،
اس کو یہ نہیں پتا کہ نہ اسلام کے اندر اس کی اجازت ہے اور نہ ہی مغربی قانون میں، نہ ادھر اجازت ہے۔ آپ کے سامنے کلنٹن کے اوپر پروسیکیوشن ہوئی، بلیئر کے اوپر اب چل رہی ہے، اور اللہ کرے کہ اس کو انصاف کے کٹارے پہ کھڑا کیا جائے، کیونکہ یہ وار کرمنل ہے۔